निजी स्कूलों में हरासगी रोकने के लिए पंजाब हुकूमत का नया एक्ट लाने का फैसला। जुर्माने और जेल भेजने की सजाएं शामिल की जाएंगी। हिरासत करने वाले टीचर को किसी स्कूल में नौकरी ना देने की शिक्षा शामिल। लड़कियों के स्कूलों में सिर्फ फीमेल टीचर्स रखने की शर्त ज़ेरे गौर। जिंदगी भर मेहनत मुशक्कत करने वाले बुढ़ापे में ख्वार बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए पेंशन का हसूल कड़ा इम्तिहान बन गया। फैसलाबाद और टोबा के बैंक्स में सहूलियात का फुकदान। चनियोट पोस्ट ऑफिस नाही जंग के बैंक्स में इंतजामात। अहमदपुर सियाल और गोजरा में भी पेंशनर्स को गर्मी में खड़ा कर दिया गया। लोकल गवर्नमेंट ने यूसीज इकट्ठी करके शहरियों को मुश्किल में डाल दिया। कांदेवाला में 9 यूसीज का एक फील्ड ऑफिस बना दिया गया। पैदाइश और अमवात और निकाह तनसीख सर्टिफिकेट के हसूल में दुश्वारी का सामना। उधर फील्ड ऑफिस 33 में सेक्रेटरी की जगह नायब कासिद जावेद ने कमांड संभाल ली। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी और अलाइड अस्पताल का सिक्योरिटी अमला गैर तरबियत याफ्ता निकला। वॉच एंड बॉक्स कंपनी के 150 गार्ड्स किसी एजेंसी से पास नहीं। भर्तियां सिफारिश पर होती हैं। गार्ड मरीज और लवाहिकीन से पैसे लेते हैं। खुफिया रिपोर्ट में अहम इंकशाफात। एमएस डॉक्टर खुर्रम अल्ताफ का नाकिस कारकर्दगी पर गार्ड्स के खिलाफ एक्शन लेने का दावा। गुज़श्ता माह चनियोट में 500 अफराद फूड पॉइजनिंग का शिकार हुए। गैर मयारी खाना बीमार होने की वजह बनी। महकमा सेहत का बड़ा इंकिशाफ। मुतल्लिका अफसरान की गैर संजीदगी ने फूड अथॉरिटी की कारकर्दगी पर सवाल उठा दिए। महंगाई के बोझ तले दबी अवाम मुनाफाखोरों के रहमो करम पर बुचियाना में आटे की किल्लत। 20 किलो का थैला 1050 रुपए में मिलने लगा। चनियोट में महकमे खुराक की नाकिस मनसूबाबंदी से गंदुम नायाब। ब्लैक में रेट 22 रुपए मन हो गया। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स भी रिलीफ ना दे सके। आटे, घी, तेल, चावल और कई दालों की किल्लत पैदा हो गई। रोज बरोज बढ़ती महंगाई। टोबा टेक्सिंग के भट्टा मजदूर सड़कों पर आ गए। शहबाज चौक पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। हुकूमत से महंगाई कम करने का मुतालबा किया। गंदम खरीदारी मरकज श्योरकोट के स्टोरेज रूम का इस्तेहाल। इमारत किसी भी वक्त गिरने का खतरा। गंदम के नुकसान का खतरा। काम करने वाले मजदूर परेशान। इमारत की तामीर और मुरम्मत की दुहाई। काश्त का तहफुजात के शिकार या कोई और डर। श्योरकोट में कपास की काश्त हदफ से कम। टारगेट 14,000 एकड़ 10,000 एकड़ पर काश्त की गई। कपास जमींदार और मुल्क दोनों के लिए फायदेमंद है। ज्यादा से ज्यादा काश्त करें। महकमे ज़राअत का मशवरा। कोरोना वायरस के असरात काश्तकारी पर भी पड़ने लगे। बीज पर मिलने वाली सब्सिडी को ब्रेक लग गई। किसानों को गंदम की फी थैले पर 1200 रुपए रियायत ना मिल सकी। राना उमर फारूक नए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर। टोबा टेक्सिंग तैनात डीपी वकार शुएब कुरैशी को एआईजी एडमिन एंड सिक्योरिटी लगा दिया गया। आईजी पंजाब ने 3 डीपीओ समेत 4 अफसरान के तबादले किए। फैसलाबाद की जेलों में हाई अलर्ट। सेंट्रल जेल और डिस्ट्रिक्ट जेल की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। आईजी जेल का तमाम सुपरिटेंडेंट्स को कैदियों की नकलो हरकत महदूद करने का हुक्म दिया। फैसला गुजरात डिस्ट्रिक्ट जेल में कैदियों की हंगामा आराई के बाद किया गया। वासा फैसलाबाद की मानसून तैयारियां। सीवरेज लाइनें और मेन होल्ड साफ कर दिए गए। मशीनरी चालू है। एमडी वासा जब्बार अनवर का बेहतर सर्विसेज का इंदिया। जंग में इंतजामात ना हो सके। 4 डिस्पोजल वर्क्स की मोटरें खराब। सीवरेज के बाद गली मोहल्ले बारिशी पानी में डूबने का खदशा। फैसलाबाद की अलामा इकबाल कॉलोनी में सीवरेज मसाइल। बरकतपुरा दस्तगीर कॉलोनी की गलियां गंदे पानी में डूब गईं। शहरी बासा के खिलाफ सराफा एहतजाज। अलामती जनाजा पढ़ा दिया। चनियोट के मोहल्ला शोरी पिपली बुनियादी सहूलियात से महरूम। गलियों बाजारों में सीवरेज का पानी और गंदगी के ढेर। दुकानें मकानात नाही मसाजिद महफूज। दीवारों में दरारें पड़ गई।
مونسون کی بارشوں میں ڈینگی کی افزائش کا خطرہ، چک جھمرا انتظامیہ نے سرویلنس ٹیموں کو الرٹ کر دیا۔ اس امتیاز بے کی افسران کو تصویری ثبوت فراہم کرنے کی ہدایت، جبکہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل توبہ تنویر مرتضیٰ کی زیر صدارت انسداد ڈینگی کا اجلاس، ضلع بھر میں ڈینگی کے خاتمے کے لیے انتظامات پر بریفنگ لی۔ فیصل آباد میں ضلع بھر کے بھٹے ماحول تباہ کرنے لگے، صرف 69 بھٹے ہی زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل ہو سکے۔ محکمہ ماحولیات کی دی گئی 30 جون کی ڈیڈ لائن گزر گئی۔ 400 سے زائد بھٹے پرانی ٹیکنالوجی پر فضا کو زہریلا کرنے میں مصروف۔ لالیہ شہر میں مٹی کی ٹرالیاں ماحولیاتی آلودگی کا سبب بننے لگی، ترپال اور پوچھتے کے بغیر ٹرالیاں شہر بھر میں رواں دواں، گرد و غبار سے سانس کی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ، شہری پریشان، تحصیل انتظامیہ سے نوٹس کی اپیل۔ پیر محل ہاؤسنگ کالونی کے پارک کا حال بے حال، گھاس اور درختوں کی کٹائی نہ ہوئی، اسٹریٹ لائٹس بھی خراب، جرائم پیشہ افراد اور نشیوں کے پارک میں ڈیرے، اہل علاقہ نے ارباب اختیار سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ امین پور بنگلہ میں شہریوں نے اپنا احتجاج کا انوکھا طریقہ، ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی 34 سالگرہ منائی، سڑک پر کیک کاٹا، مظاہرین نے عوامی نمائندے کو باتیں یاد کرائے، تعمیر و مرمت کی اپیل۔ فیصل آباد ریلویز کی کچی آبادی میں دکانیں سربا مور ہونے پر تاجر نالا، ایسی کارروائیوں سے چھوٹے تاجر کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ کچی آبادی فیڈریشن کے تحفظات، اعلان کردہ کچی آبادی میں آپریشن قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ اربوں روپے ریونیو اکٹھا کرنے والے محکمہ ایکسائز کی اپنی حالت پتلی، فیصل آباد میں شہریوں کو ایگزیکٹو لیول سہولیات دینے کے دعوے ہی رہ گئے، کرائے کی عمارت قائم دفتر فنڈز نہ ہونے کے باعث 1 سال کے بعد بند۔ قوت خرید کم ہونے سے نئی وہیکلز کی رجسٹریشن بھی کم، محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا لاک ڈاؤن کے بعد محدود آپریشنز، نئی گاڑیوں کی رجسٹریشن، ٹوکن ٹیکس وصولی اور ملکیت تبدیل، 1 مہینے میں 65 لاکھ روپے ریونیو اکٹھا کیا گیا۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد میں ڈپٹی ڈی اوز ایجوکیشن کے تبادلے، سابق ڈپٹی ڈی او فیمیل جڑاوالا ثریا شریف کو ڈپٹی ڈی او ایجوکیشن صدر لگا دیا گیا، ڈپٹی ڈی او صدر ہنا ریاض کو سکولز ایجوکیشن لاہور رپورٹ کرنے کی ہدایت کی۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد میں درجہ چہاروں بھرتیوں میں ملازمین کے بچوں کے کوٹے میں بے ضابطگیاں، محکمہ تعلیم فیصل آباد 2 سال بعد بھی میرٹ کے مطابق بھرتیوں کا عمل مکمل نہ کر سکا، کوٹے کی 111 سیٹوں میں سے 67 ملازمین اشتہار اور پالیسی کے برعکس رکھے گئے۔ محکمہ آبپاشی شورکوٹ کا سب انجینئر رشوت لیتے ہوئے پکڑا گیا، سرکل آفیسر آصف شیرازی کی نگرانی میں اینٹی کرپشن نے چھاپا مارا، ایس سی محمد ندیم کے خلاف مقدمہ درج کیا، ماتحت سے 20,000 روپے رشوت لی۔ تاندے والا انتظامیہ اور محکمہ صحت کے عطائیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، شہر میں ریاض ڈینٹل اور گڑھ فتح شاہ میں شمس کلینک کو سیل کیا گیا، مریضوں کو غیر قانونی طور پر ڈرپس لگائی گئی۔ جمرہ پولیس اسٹیشن کے عقب میں گزشتہ روز فائرنگ کا معاملہ، مخالفین کی گولی کا شکار بننے والے عثمان کی حالت تشویشناک، مباحثین کا مقدمہ درج نہ کرنے کا شکوہ، پولیس حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ جون میں چنیوٹ سے 170 اشتہاریوں سمیت 346 ملزمان کو گرفتار کیا، ڈی پی او سعید حسنین حیدر کو پولیس افسران کی بریفنگ، اجلاس میں جرائم زیر تفتیش مقدمات اور دیگر اہم معاملات زیر بحث آئے۔ جنگ میں کرونا کے شکار افراد کی تعداد میں اضافہ، 8 افراد نے کرونا وائرس کی تصدیق، متاثرہ افراد میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد بھی شامل، مریضوں کی مجموعی تعداد 82 ہو گئی۔ سول اسپتال سمندری میں پارکنگ اور کینٹین کا ٹھیکہ ختم، مالی سال ختم ہونے پر نئے ٹھیکے کے لیے اشتہار دے دیا گیا، ایم ایس آصف صدیق شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم۔ تاندے والا کی تحصیل اسپتال میں صفائی کا مسئلہ ہوگا حل، سینیٹری ورکرز کی تعداد 7 سے 37،
निजी कंपनी को अस्पताल की सफाई का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया। कोरोना के पेश नजर सर्कस मेले बंद, रोजगार बंद। 8 फीट लंबा 15 किलो वजनी सांप बुचियाना के शाहिद की आखिरी उम्मीद। गली बाजारों में सांप का करतब दिखाने लगा। 2 वक्त की रोटी पूरी करना मुश्किल, हुकूमत मदद करे, फनकार की दुहाई। कोरोना लॉकडाउन में खेलों की सरगर्मियां मुअत्तल। फैसलाबाद कबड्डी एसोसिएशन ने टेक्निकल स्टाफ के लिए मसरूफियत तलाश कर ली। ऑफिशियल्स को 2 रोजा रिफ्रेशर कोर्स कराया जाएगा। 10 और 11 जुलाई को चैम्बर ऑफ कॉमर्स में इनेकाद होगा। ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के कंट्रोलर इम्तिहानात और चेयरमैन शोबा जंगलात डॉक्टर ताहिर सदीकी रिटायर हो गए। वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ और रजिस्ट्रार उमर सईद कादरी ने खिदमात को सराहा। फूलों के हार पहनाकर रुखसत किया। महकमे तालीम सरकारी स्कूलों में मानसून शजरकारी मुहिम के तहत दरख्त लगाएगा। पंजाब हुकूमत की हिदायत पर जुलाई में तमाम सरकारी स्कूलों में शजरकारी होगी। CEO एजुकेशन अली अहमद सयान की फील्ड अफसरान को ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाने की हिदायत। जरूरतमंद अफराद के मुफ्त इलाज के लिए ह्यूमन राइट्स एंड वेलफेयर काउंसिल का अहसन इकदाम। फैसलाबाद में फ्री मेडिकल कैंप लगाया। मरीजों का मुफ्त भी मुआयना किया। अद्वियात भी फराहम की गई। और जिला इंतजामिया फैसलाबाद के एडमिन ऑफिसर रियाज हुसैन अंजुम की वालिदा की रस्म कुल। सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात समेत आजर बरादरी की शिरकत। मरहूमा के दर्जात बुलंदी के लिए खुसूसी दुआएं की गई।